बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस मौजू के ऊपर पहले मैं एक दो वीडियो बना चुका हूं, लेकिन जितनी खूबसूरती से तहरीक लब्बैक के ओवरसीज जो रिजवी शेर है, उन्होंने मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में एक तहरीर भेजी जो मैं पढ़ के बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ और मैं मजबूर हो गया कि मैं इसके ऊपर वीडियो लाजमी बनाऊं। पहली तो बात यह है कि जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी खासकर जो तहरीक लब्बैक को सपोर्ट करते हैं, यकीन माने नाज़रीन कि वो बहुत मुखलिस तरीके से काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से वो काम कर रहे हैं। उनकी जितनी भी तारीफ की जाए उतनी कम है। तो नाज़रीन, जो मैंने वीडियो बनाई थी ना, तो मैंने तो उसमें सरसरी जिक्र किया था, लेकिन उस रिजवी शेर ने उसको एक तहरीरी शक्ल दी और इतनी खूबसूरती से उसने अल्फाज का चुनाव किया और इतनी खूबसूरती से उसने तरतीब दी इस तहरीर को कि यकीन माने, और वो बिल्कुल हकीकत, यानी कि 1% भी उसमें झूठ नहीं है। उसने पूरी हकीकत अवाम के सामने खोल के रख दी कि इमरान खान है क्या और उसको पेश कैसे किया जा रहा है। पाकिस्तान कौम की जहलियत उसने खोल के रख दी है, वाज़ेह कर दिया दुनिया के सामने कि पाकिस्तानी कौम अक्लमंद है या जहलियत से भरपूर। यानी कि मैं अब क्या लफ्ज इस्तेमाल करूं। नाज़रीन, वो तहरीर क्या लिखता है, सबसे पहले ये सुनो कि इमरान खान को पश्तो नहीं आती लेकिन पठान है। जितनी भी केपीके के पठान है, वो पठान के नाम पे, मैं पर्सनल जाता हूं, बहुत सारे लोग उसको पठान के नाम से पसंद करते हैं, लेकिन पश्तो उसको बिल्कुल नहीं आती। खातमुन नबीयीन पढ़ना नहीं आता लेकिन मुसलमान और आशिक रसूल है। यानी कि इमरान खान को यूथी क्या लक़ब देते हैं कि ये एक सच्चा पक्का आशिक रसूल है, लेकिन खातमुन नबीयीन पढ़ना उसको नहीं आता है। बार बार उसने कोशिश की है। बेगैरत इतना है कि बीवी ने उसकी बदकिरदारी की दास्तानें लिखी हैं, लेकिन गैरतमंद है। यानी कि इमरान खान की बीवी रिहाम खान ने जो इमरान खान की बदकिरदारी के हवाले से किताब में लिखा है, बल्कि उसको छोड़ दो, इमरान खान की अपनी ऑडियो लीक हुई है आयला मलिक के साथ। यानी कि उसकी इमरान खान ने नफी भी नहीं किया, बल्कि इमरान खान ने कहा है कि किसी की पर्सनल चीज को रिकॉर्ड करना ये गैर कानूनी है। उसने ये नहीं कहा है कि ये झूठ है। अगर किसी ने वो वीडियो सुनी है तो कानों को हाथ लगाएगा कि इंतहाई घटिया किस्म का इंसान भी कोई ऐसी गुफ्तगू कर सकता है, कोई इतना नहीं कर सकता है। लेकिन उसको लक़ब क्या दिया जाता है कि वो बदकिरदार नहीं है, वो एक अच्छा इंसान है। यहूदियों का दामाद है और बीवी बच्चे यहूदियों के पास हैं। यहां तक कि 300 किनाल का घर यहूदियों जिसमें वो रहता है वो यहूदियों का दिया हुआ है, लेकिन बकौल यूथिया कि वो उम्मत मुसलमान का लीडर है। यानी कि कोई शक इसमें नहीं कि इमरान खान ने यहूदियों में शादी की, कोई शक नहीं कि इस टाइम उसके बच्चे यहूदियों के पास हैं, कोई शक नहीं कि जमैमा ने उसको 350 कनाल का घर दिया। और यहूदी जो उसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा में आवाज उठा रहे हैं, जो उनको छोड़ो, जो अभी जो जमैमा खान ने ट्वीट किया है कि इमरान खान को जो सजा मिल रही है, गोली मिली थी, वो यहूदियों से कुर्बत की वजह से मिली थी, ये जमैमा का कोर्ट्स में अपना ट्वीट है, वो कर रहा है। लेकिन बकौल यूथियों के ये उम्मत मुसलमान का लीडर है। यानी कि एकदम यहूदियों से कुर्बत तस्लीम करता है, हकीकत है, लेकिन यूथी क्या कहते हैं कि ये उम्मत मुसलमान का लीडर है। जलसों में लड़कियां नचाता है और रियासत मदीना बनाने की बात करता है। हकीकत है कि उसके हर जलसा, कोई एक ऐसा जलसा भी नहीं है जिसमें उसने लड़कियां नहीं नचाई हों, बड़े बेहुदा तरीके से, ठीक है ना। लेकिन नाम किसका लेता है कि मैं रियासत मदीना के असूलों पे पाकिस्तान को बनाऊंगा। और लेकिन मजहब कार्ड भी इस्तेमाल नहीं करता। यूथियों से अगर कहना, वो कहता है वो मजहब कार्ड इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि इंतहाई शरीफुल नफ्स बाहया इंसान है। खुद अपने आप को प्ले बॉय कहता है, लेकिन एक नाजायज बेटी का बाप भी है, लेकिन बदकिरदार नहीं है। यानी कि वो खुद मानता है कि मैं एक प्ले बॉय बदकिरदार, बदचलन, बेहया किस्म का इंसान वो आज भी है। क्योंकि जमैमा की किताब और आयला की भी ऑडियो सुन लो, वो मानता है कि मैं एक बदकिरदार शख्स हूं और एक नाजायज बेटी का बाप भी है, लेकिन बदकिरदार नहीं है। ये मानता भी है मैं बदकिरदार हूं और एक नाजायज बेटी का बाप हूं, लेकिन यूथी क्या कहते हैं कि वो बदकिरदार नहीं है।
ڈر اور خوف اتنا ہے کہ بالٹی پہن کر عدالت جاتے رہے لیکن بہادر ہے. یعنی کہ اس کی بزدلی کی داستانیں پڑی ہوئی ہیں کہ وہ کس طرح بالٹی لے کے عدالت میں جاتا تھا، پیش ہوتا تھا. ڈر اور خوف کی وجہ سے وہ عدالت نہیں جاتا، لیکن قومی یوتھ اس کو کہتی ہے کہ وہ ایک بہادر لیڈر ہے. جھوٹ جم کر بولتا ہے، موقع کی مناسبت سے بیانیاں بناتا ہے، جھوٹے دعوے اور وعدے کرتا ہے اور پھر یو ٹرن لیتا ہے، لیکن وعدہ خلاف اور منافق نہیں ہے. یعنی کہ جھوٹا یو ٹرن خان اس کا نام ہے. بیانیہ اس کا ہر 10 دن بعد چینج ہوتا ہے، لیکن قومی یوتھ کیا کہتی ہے کہ وہ یو ٹرن نہیں لیتا، وہ وعدہ خلاف نہیں ہے، وہ منافق نہیں ہے، بلکہ بقول شخصی صادق اور امین ہے. سب سے زیادہ کرپشن کے ریکارڈ اس کے دور میں قائم ہوئے، لیکن کرپٹ نہیں ہے. جس نے احسان کیا اسے بدنام کیا، لیکن احسان فراموش نہیں ہے. 4 سال تک پالش لگائی، تابعدار رہے، جی حضوری کر کے حکومت کی، لیکن بوٹ چاٹ اور پالشیا نہیں ہے. بقول یوتھیوں کے توشہ خانہ کے کعبے کی ڈیزائن والی گھڑی تک چوری کر کے بیچ دی، لیکن ایماندار ہے، چور تو بالکل بھی نہیں ہے. جس صوبے میں 10 سال حکومت کی اسے شاید مالی بحران کا شکار کیا، شدید مالی بحران کا شکار کیا. 3.5 سال میں 70 سال کا مجموعی قرضہ ڈبل کیا، لیکن پھر بھی عقل سے آری لوگوں کے مطابق ملک کی ترقی عمران خان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. ملک کو بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اور تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا. IMF کے نمائندے کو اسٹیٹ بینک کا گورنر مقرر کیا، لیکن محب وطن ہے. آخر قوم کی آنکھوں پر پٹیاں کیوں بندھی ہیں؟ جواب یہ ہے کہ دراصل جتنی برائیاں عمران خان میں موجود ہیں، یہ آج کی اس نسل کی برائیاں نہیں لگتی. قوم ایک بڑی تعداد پر ان کی برائیاں اس قدر حاوی ہو چکی ہیں کہ ان کو لیڈر بھی ویسا چاہیے جیسا وہ خود ہیں، تاکہ ان کی برائی کسی کو برائی نہ لگے، بلکہ فیشن اور پھر کلچر بن جائے. آج کل قوم کے مجموعے میں تقریباً تمام برائیاں اور کمزوریاں بدرجہ موجود ہیں جو عمران خان کی شخصیت اور کردار میں یکجا ہوتی ہیں. قوم کی مجموعی برائیوں جیسے بدکرداری، منافقت، جھوٹ، فریب، چال بازی، موقع پرستی، عہد شکنی، الزام تراشی، کرپشن، بدعنوانی، بدزبانی، گالن گلوچ، کردار کشی وغیرہ، کہاں تک بتاؤں، یہ سب کچھ اس کے اندر موجود ہیں. تو ناظرین، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، جو بھی اس نے تحریر لکھی ہے وہ حرف بے حرف حقیقت پہ مبنی ہے، اس کو کوئی جھٹلا بھی نہیں سکتا ہے. اس کے اوپر میں نے کئی بار ویڈیو بنا چکا ہوں کہ عمران خان جو ہے، جو اس کو پیش کیا جا رہا ہے اور جو حقیقت میں ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور یوتھیوں کو واضح معلوم ہے، ایک ہوتا ہے نا کہ ان کو معلوم نہیں ہے، واضح معلوم ہے، لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں نہیں، صادق اور امین ہے. اور صادق، امین، بہترین شخصیت ان کے پاس موجود ہے، لیکن وہ اس کی طرف نہیں جاتے پھر وہی اسی شخص کی طرف ہے کہ جو ایک، اب ہم کیا کہیں اس کے بارے میں. لیکن ناظرین، یہ تحریر مجھے بہت اچھی لگی، میں سوچا آپ لوگوں کے سامنے رکھوں. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ